फ़िरौन के सारी उम्र औलाद क्यों पैदा ना हुई? रसूल मोहतरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा ज़मीन पर 4 लकीरें खींचीं और पास बैठे सहाबा से पूछा, तुम में से कोई जानता है कि ये क्या है? सहाबा ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जन्नती औरतों में से सबसे अफजल 4 औरतें हैं। एक खदीजा बिनते खौलीद, फ़ातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़िरौन की बीवी आसिया और ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा मरियम बिनते इमरान। आज की वीडियो उन्हीं अहम ख्वातीन में से एक यानी हज़रत आसिया ज़ौजा फ़िरौन के बारे में है। ऐसी बाबरकत खातून कि जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने बयान फरमाया है और अल्लाह ने उन लोगों के लिए जो ईमान लाए हैं ज़ौजा फ़िरौन की मिसाल बयान फरमाई है। हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी लिखते हैं कि मिस्री शाही ख़ानदान के बादशाह रयान बिन वलीद जो कि हज़रत यूसुफ़ के दौर में थे और उन पर ईमान भी लाए थे, उनकी पोती बेहद हसीन और जमील थीं जिनका नाम आसिया था। फ़िरौन मिस्री लड़कियों का बेहद शौकीन था। उसके तख्त शाही पर बैठते ही इसराइलियों ने अपनी लड़कियों को घरों से बाहर निकलने पर पाबंदी आयद कर दी। फ़िरौन ने भी हज़रत आसिया के हुस्न के चर्चे सुन रखे थे। एक दिन फ़िरौन ने हज़रत आसिया के सारे ख़ानदान को दावत पर मदऊ किया और वहीं पर उनके वालिद से हज़रत आसिया का रिश्ता मांगा। हज़रत आसिया के वालिद ने इनकार किया तो उसने धमकी दी कि तुम समेत सारे ख़ानदान को इस महल से बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। सब यहीं पर कत्ल कर दिए जाओगे और तुम्हारी औलादें भी इसराइलियों की तरह ग़ुलाम बना ली जाएंगी। यानी बादशाहत के ज़ोर पर हज़रत आसिया और फ़िरौन मिस्र की शादी हुई। हज़रत आसिया तो शादी से पहले ही फ़िरौन के जुल्म सितम की दास्तानें सुन चुकी थीं और दिल में फ़िरौन के लिए नफ़रत भर चुकी थीं। लेकिन इस शादी में अल्लाह पाक की रज़ा शामिल थी क्योंकि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पाना भी था। हज़रत आसिया चूँकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल पैरा थीं और एक खुदा को मानने वाली थीं, शादी की पहली रात जब फ़िरौन कमरे में दाखिल हुआ तो देखा उसकी बीवी आसिया अल्लाह की इबादत में खड़ी हैं। हज़रत आसिया से शादी करने तक फ़िरौन ने खुदाई का दावा नहीं किया था। चूँकि फ़िरौन हज़रत आसिया की मोहब्बत में गिरफ़्तार था तो वो पहली ही रात से हज़रत आसिया के नाज़ो नखरे बर्दाश्त करने लगा। उसने हज़रत आसिया की इबादत में मदाखलत न की और इंतज़ार करते करते सो गया। इस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत आसिया को महफूज रखा और वो आप पर कादिर ना हुआ। बाज़ रिवायात तो इस तरह मिलती हैं कि जब भी फ़िरौन हज़रत आसिया की खिलवतगाह में दाखिल होता तो हज़रत जिब्राईल फ़िरौन और हज़रत आसिया के दरमियान पर्दा हाइल फरमा देते, जिससे वो सारी रात पुरसुकून सोया रहता। कुछ किताबों में लिखा है कि अल्लाह ने फ़िरौन को नामर्द कर दिया था, जिसकी वजह से वो हज़रत आसिया से सोबत ही नहीं कर सका। इन सब के बावजूद फ़िरौन अपनी बीवी हज़रत आसिया से बेपनाह मोहब्बत करता था। बाज़ रिवायात में फ़िरौन की एक बेटी का जिक्र भी मिलता है। तो आपको बताते चलें कि वो लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी। फ़िरौन का हज़रत आसिया से प्यार ही था कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक संदूक में मिले तो हज़रत आसिया के कहने पर उसने हज़रत मूसा को अपने घर में जगह दे दी। हज़रत आसिया की चूँकि कोई औलाद ही नहीं थी, इसलिए आपने हज़रत मूसा को अपना बेटा बना लिया और फ़िरौन से कहने लगीं कि ये बच्चा मेरी और तेरी आँखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। जैसे जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परवरिश पाते रहे तो हज़रत आसिया आपके मौज़ात देख देख कर हैरान होती रहीं और दिल में ये जान लिया कि ये बच्चा कोई आम नहीं। उनकी तवक्कात के ऐन मुताबिक जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नबुव्वत का ऐलान फरमाया
تو حضرت آسیہ ان پر ایمان لے آئیں، لیکن اپنا ایمان لانا محل والوں سے چھپا رکھا۔ ان کے ایمان لانے کا واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ ایک دن فرعون کے دربار میں ایک باندی کو لایا گیا۔ وہ حضرت موسیٰ پر ایمان لے آئی تھی۔ فرعون نے اس باندی کے تینوں بچوں کو اس کے سامنے ابلتے ہوئے تیل میں ڈالنے کا حکم دیا، اور ساتھ ہی اس باندی سے کہا، اب بھی وقت ہے، مجھے اپنا خدا بنا لے۔ لیکن وہ باندی کا ایمان بہت پختہ تھا۔ خیر، اس باندی کے سامنے اس عورت کے تینوں بچوں نے ابلتے ہوئے تیل میں جان دے دی۔ اس کے بعد فرعون نے اس باندی کو بھی تیل میں ڈالنے کا حکم جاری کیا۔ حضرت آسیہ نے یہ منظر دیکھا کہ اس عورت اور بچوں کی روح ایک نورانی جھرمٹ میں آسمان پر لے جائی گئی ہے، تو انہیں یقین ہو گیا کہ حضرت موسیٰ اللہ کے سچے پیغمبر ہیں اور ان کا دین بھی سچا ہے۔ فرعون روز بروز پرآشوب ہوتا گیا اور حضرت آسیہ نے فرعون سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ حضرت موسیٰ کا دفاع کرتی رہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہیوں کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بھیٹ چڑھنے لگے اور انہیں بے دردی کے ساتھ قتل کیا جانے لگا۔ فرعون کو جب علم ہوا کہ اس کی بیوی بھی موسیٰ کے خدا پر ایمان لے آئی ہے، تو فرعون میں غیظ و غضب کی آگ بھڑک اٹھی۔ پہلے پہل تو اس نے اپنی بیوی کو اکیلے میں سمجھایا کہ اگر میری بیوی ہی مجھے خدا ماننے سے انکار کرے گی تو پھر بہت سارے لوگ سرکشی کریں گے۔ لیکن حضرت آسیہ نہ مانی، بلکہ فرعون کو بھی دعوت حق کی تبلیغ کی اور کہا کہ اللہ پاک سے معافی مانگ کر موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آؤ۔ بہت سی راتیں اسی طرح جھگڑوں میں گزر گئیں۔ جب محل فرعون میں یہ باتیں ہونے لگیں کہ فرعون کی لاڈلی بیوی ہونے کی وجہ سے آسیہ کو کوئی سزا نہیں دی جا رہی، تو فرعون غصے میں آ گیا۔ اس نے سب سے پہلے مار پیٹ شروع کی اور خود اپنی پاک بیوی کو سزائیں دینے لگا۔ وہ حضرت آسیہ کو پورا دن تپتی ریت پر ننگے پاؤں کھڑا رکھتا اور رات کو ان کے پیروں کے زخموں پر خود نمک لگاتا۔ اس طرح کئی دن گزر گئے۔ جب فرعون کو یہ یقین ہو گیا کہ اب حضرت آسیہ کو وہ حضرت موسیٰ کے دین سے نہیں ہٹا سکتا، تو اس نے اپنی بیوی کو سخت سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ حضرت آسیہ کے چاروں ہاتھوں پیروں میں لوہے کی کیلیں ٹھوک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہ سکیں، اور بھاری پتھر آپ کے سینے پر رکھ کر آپ کو ریت پر دھوپ میں لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ لیکن پھر بھی حضرت آسیہ ایمان پر عزم و استقلال کے ساتھ ان مصائب کے باوجود قائم و دائم رہیں اور فرعون کی کفر سے خدا کی پناہ چاہی۔ اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں زوجہ فرعون کی مثال بیان فرمائی ہے۔ روایت تو یہ ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال بھی اتروا دی اور پھر ان پر چٹان کو گرا دیا۔ اللہ اکبر! لیکن زیادہ تر مفسرین یہ روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت آسیہ کے ہاتھ پاؤں میں کیلیں ٹھوک کر ان کو باندھا گیا تو ان کی روح پرواز کر گئی تھی۔ آپ کا مزار مصر میں ہی واقع ہے۔ حضرت آسیہ کا اپنے ایمان پر قائم رہنا آج کے تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ خاص طور پر خواتین کے لیے یہ درس ہے کہ عورتوں کے اندر بھی اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے ظلم و ستم کے آگے پہاڑ بن سکتی ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے، ہمیں نیک بندوں کی راہ پر چلنے کی توفیق دے، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی پاک آل سے بے پناہ محبت عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں اور اپنی دعاؤں سے نوازیں۔